अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अगर आप मेरे चैनल शमशी नेटवर्क को पहली मरतबा विजिट कर रहे हैं या चैनल में पहली मरतबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी के बटन को ऑन कर दे ताकि हर आने वाले नए वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आइए हम आज का सबक शुरू करते हैं। आज का हमारा सबक है सर सैयद अहमद खान के बारे में और इनका जो एक अफसाना है, मजमून है रिया के नाम से, उसके बारे में भी हम मालूमात हासिल करेंगे। फिर उसके बाद जो सवालात होंगे उन सारे सवालात को जानेंगे, उसके जवाबात को भी समझने की कोशिश करेंगे। आइए हम आज का सबक शुरू करते हैं। सर सैयद अहमद खान। सर सैयद अहमद खान दिल्ली के मुअज़्ज़ज़ घराने में सन 1817 ईस्वी में पैदा हुए और सर सैयद अहमद खान की तरबियत वालिदा के ज़ेरे साया हुई। सर सैयद अहमद खान तहसील इल्म के बाद, यानी जो आपने इल्म हासिल की तहसील इल्म के बाद, सन 1862 ईस्वी में गाजीपुर में इन्होंने एक अंजुमन साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से बनाई। सन 1869 ईस्वी में सर सैयद अहमद खान इंग्लिस्तान गए और वापस आकर तहज़ीबुल इखलाक नाम से एक रिसाला जारी किया जिसमें समाजी, तहजीबी और अदबी मज़ामीन शाये होते थे। उसके बाद अलीगढ़ में एक स्कूल खोला। किसने? सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में एक स्कूल खोला जो सन 1878 ईस्वी में जो मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बना। फिर तरक्की करते करते अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल वो स्कूल इख्तियार कर लिया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शक्ल में वो उभर कर सामने आया। सर सैयद अहमद खान की तसानीफ बहुत है, लेकिन उसमें से जो काबिल अहमियत तसानीफ में से जो है वो एक है आसारुस सनादीद और दूसरी किताब है असबाब बगावत हिंद। ये दो किताबें अहमियत की हामिल है सर सैयद अहमद खान की। सर सैयद अहमद खान 1898 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आप दफन हुए। तो ये सर सैयद अहमद खान के बारे में कुछ मालूमाती बातें थी जिसको आपने समझा और समझ करके आपने याद करने की कोशिश की। अब इन्होंने एक मजमून लिखा रिया के नाम से। रिया में मामला क्या है? रिया में उन्होंने इस बात को जाहिर करने की कोशिश की कि हमारे समाज में, हमारे तहजीब व सकाफत में कुछ ऐसी बातें हैं जो रियाकारी होती है। रियाकारी ये इंसान दिल में कुछ और रखता है और जाहिर कुछ और करता है। इन सारी बातों को उन्होंने उजागर किया इस मजमून के हवाले से और उन्होंने इन सारी बातों को हम तक पहुंचाने की कोशिश की। उसके बाद हम जब उस रिया मजमून को पढ़ लेंगे, हमारे जो सवालात कायम होंगे उस सवालात को हम पढ़ते हैं, फिर उसके बाद क्या जवाब होंगे उसको जानने की कोशिश करते हैं। इसमें जो मुख्तसर तरीन सवाल जिसको ऑब्जेक्टिव कहते हैं वो ये है, पहला कि सर सैयद की पैदाइश कब हुई? तो इसका जवाब है 1817 ईस्वी में। दूसरा सवाल है सर सैयद की वालिदा का नाम क्या था? तो जवाब है अजीजुन निसा बेगम। तीसरा सवाल है सर सैयद की वफात कब हुई? तो 1898 ईस्वी में। फिर उसके बाद सवाल है कि सर सैयद का कौन सा मजमून आपके निसाब में शामिल है? तो जवाब है रिया। उसके बाद मुख्तसर सवालात है, उसमें यह कि सर सैयद की जिंदगी के बारे में 5 जुमले लिखिए। तो हम इसी में से जुमला के तायीन कर लेंगे कि सर सैयद अहमद खान दिल्ली के मुअज़्ज़ज़ घराने में पैदा हुए और आपकी तरबियत आपकी वालिदा के ज़ेरे साया हुई। तहसील इल्म के बाद आपने गाजीपुर में आपने एक अंजुमन बनाई साइंटिफिक सोसाइटी के नाम से। तहज़ीबुल इखलाक नाम से एक रिसाला जारी किया जिसमें समाजी, तहजीबी, अदबी मज़ामीन वो शाये होते रहे। और सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में एक स्कूल खोला जो सन 1878 ईस्वी में मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज बना। फिर वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की शक्ल इख्तियार करके वो सामने आया। इस तरीके से हम चंद बातें सर सैयद अहमद खान के मुतालिक हम लिखेंगे। फिर उसके बाद इसमें चंद अल्फाज दिए गए हैं जिन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है, उसकी जिनसियत को जाहिर करना है। तो वक्त को बचाते हुए मैं इन सारे जुमलों को आपके सामने बोल रहा हूँ, आप इसे ज़हन नशी कर ले या इसे किसी कॉपी नोटबुक में लिख करके महफूज कर ले। पहला इसमें है मोती। तो मोती लफ्ज क्या है? ये मुज़क्कर है, इसकी जिनसियत मुज़क्कर है। तो जुमलों में इस्तेमाल इस तरीके से करेंगे कि इस तस्बीह का मोती बहुत चमकदार है, तो इसकी जिनसियत मुज़क्कर है। फिर उसके बाद दूसरा लफ्ज है किताब। तो मेरी किताब नई है, इसकी जिनसियत मुअन्नस। तीसरा लफ्ज है वक्त। मेरा वक्त बहुत कीमती है, तो वक्त इसकी जिनसियत मुज़क्कर है। फिर उसके बाद है नाम। आपका नाम क्या है? तो नाम भी क्या है? इसकी जिनसियत मुज़क्कर है। कलम। तो ये कलम बहुत महंगा है, तो कलम की जिनसियत भी क्या है? मुज़क्कर है।
پھر اس کے بعد ہے کہ مضمون کے بارے میں 5 جملے لکھیے، یعنی کہ جو مضمون ہے اس مضمون کے بارے میں ہم سے 5 جملے لکھنے کو کہا جا رہا ہے۔ تو اس طریقے سے اس سوال کا جواب ہم دیں گے کہ زیر نصاب مضمون میں سر سید احمد خان نے ریاکاری کے صحیح مفہوم کی وضاحت کی ہے۔ عام طور پر اس عیب کا تجزیہ لوگ یوں کرتے ہیں کہ دل میں بات کچھ اور ہو اور ظاہر کچھ اور کرتے ہیں، لیکن ریا کا عیب اس حد تک محدود نہیں رہتا۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ سمجھنے والا خود مغالطے میں رہتا ہے، اسے یہ بھی احساس نہیں ہو پاتا کہ وہ ریاکاری کر رہا یا صحیح بات کو لوگوں کے سامنے ظاہر کر رہا ہے۔ اس سوال کا جواب اس طریقے سے ہم دیں گے۔ پھر اس کے بعد سوال یہ ہے کہ طویل سوالات ہیں، طویل سوالات میں سر سید کی ادبی خدمات پر ایک مضمون لکھنے کو کہا جا رہا ہے۔ تو ہم سر سید احمد خان کے ادبی خدمات کو مضمون اس طور پر لکھیں گے کہ سر سید احمد خان کی پیدائش ایک معزز گھرانے میں ہوتی ہے اور آپ کی تربیت جو ہوتی ہے آپ کی والدہ محترمہ کے زیر سایہ ہوتی ہے۔ سر سید احمد خان نے ایک غازی پور میں انجمن کی آپ نے بنیاد ڈالی، انجمن بنائی جو سائنٹیفک سوسائٹی کے نام سے۔ اس کے بعد آپ انگلستان گئے، واپس آ کر تہذیب الاخلاق نام سے آپ نے ایک رسالہ جاری کیا، جس رسالے میں سماجی، تہذیبی، ادبی مضامین وہ شائع ہوتے رہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک کالج کھولا، جو کالج دھیرے دھیرے ابھر کر کے ایسے شکل کو اختیار کر کے سامنے آیا کہ جس کی شکل ایک یونیورسٹی کی شکل میں تبدیل ہو گئی، اور وہ کالج مسلم علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نام سے وہ مشہور و معروف ہو گیا۔ اردو کی نئی علمی اور نثر کی بنیاد ڈالنے کے ساتھ ساتھ سر سید احمد نے اردو میں مختصر مضمون نگاری کو فروغ دیا۔ لمبی تحریروں کے بجائے چند صفحات میں کام کی باتیں کہنے کا فن سر سید احمد خان نے عام کیا۔ سر سید کی نثر میں وہی وزن اور وقار ہے جو ان کی شخصیت میں تھا۔ اس طریقے سے اس سوال کے جواب کو ہم دیں گے۔ پھر اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ زیر نصاب مضمون ریا کا مرکزی کردار پیش کیجئے۔ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے، زیر نصاب مضمون میں سر سید احمد خان نے ریاکاری کے صحیح مفہوم کی وضاحت کی ہے۔ عام طور پر اس عیب کا تجزیہ لوگ یوں کرتے ہیں کہ دل میں بات کچھ ہو اور ظاہر میں کچھ کہا جائے، لیکن ریا کا عیب اس حد تک محدود نہیں رہتا۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ سمجھنے والا خود مغالطے میں رہتا ہے اور اسے یہ بھی احساس نہیں ہو پاتا کہ وہ ریاکاری کر رہا ہے۔ ریاکاری کا تعلق صرف ظاہری عمل اور رد عمل سے نہیں ہے، بلکہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ آدمی کسے یا شہمے یا وہم یا غلط فہمی کی وجہ سے ایسے حالات یا اقدامات کرتا ہے جس کے کرنے پر خود اسے پتہ نہیں چلتا کہ وہ آدمی صحیح کر رہا ہے یا غلط کر رہا ہے۔ ریا اسی داخلی اور ذہنی پیچیدگی کا نام ہے، یعنی کہ انہی ساری باتوں کو اس مضمون میں سر سید احمد خان نے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہی زیر نصاب مضمون ریا کا مرکزی کردار ہے۔ اب ہمارا سوال ہے، وہ سوال ہے مترادف، یعنی کچھ الفاظ ہیں جس مترادف کا معنی ہوتا ہے کہ یہ ایک معنی اسی کے معنی کے دوسرے الفاظ دوسرے لفظ کو بتانا ہے۔ تو پہلا سوال اس میں مترادف الفاظ مترادف بنائیے، تو اس میں بات ہے جس کی ہم مترادف ہوا بنائیں گے۔ پھر حصار ہے تو حصار کی مترادف قید، پھر نرغہ ہے جس کی مترادف شکنجہ، پھر یلغار ہے جس کی مترادف حملہ، پھر تعطیل ہے جس کی مترادف چھٹی، پھر اغیار ہے جس کی مترادف پرایا، پھر فعال ہے جس کی مترادف الفاظ ہم بنائیں گے متحرک۔ پھر اس کے بعد ہمارا سوال ہے دیے گئے الفاظ کی ضد بنائیے، یعنی اپوزٹ ورڈ، یعنی کہ دیے گئے الفاظ کی ضد بتائیے، اس کے الٹا کیا ہوتا ہے اس کو بتانا ہے۔ تو پہلا کیا ہے ابد، تو اس کا ہوگا ازل، پھر ہے یہ بہار تو اس کا ہوگا خزاں، پھر ہے اجتماعی تو اس کا ہوگا تنہائی، پھر حیات تو اس کی ہوگی موت، سرما تو اس کا گرما، عزت تو اس کی جگہ ذلت، مغرب اس کی جگہ مشرق۔ پھر اس کے بعد ہے جمع کو واحد میں تبدیل کیجئے، تو ظلمات اس کی واحد ظلمت، خواہشات اس کی واحد ہوگی خواہش، احساسات اس کی واحد احساس، متحرکات اس کی واحد متحرک، آبادیوں اس کی واحد آبادی، نرغے اس کی واحد نرغہ، کنویں اس کی واحد کنواں۔ اس طریقے سے ہم ان الفاظ کو استعمال میں کریں گے۔ اس کے بعد چند الفاظ ہیں یعنی کہ خالی جگہیں پور کرنے کے لیے، تو میں بولتا ہوں اس کو آپ ذہن نشی کریں اور ریکارڈ کرنے کی کوشش کریں اپنے ذہن میں، اور اسے کاپی نوٹ بک میں لکھنے کی کوشش کریں۔ پہلا یہ ہے کہ بنجارہ، تو اس کے بعد خالی جگہ ہے کا کھانا بدوش ہے، اس کی جگہ بھریں گے ہمیشہ یعنی سدا، بنجارہ تو سدا کا کھانا بدوش ہے۔ پھر اس کے بعد دوسرا ہے زمانے کے شکاری بھی ان کی، پھر خالی جگہ نہیں روک سکے،
तो इसकी जगह लिखेंगे यलगार, जमाने के शिकारी भी उनकी यलगार नहीं रोक सके। फिर उसके बाद है उसकी ख्वाहिशात का, फिर खाली जगह है तो बस एक मकान हुआ करता है, तो इसकी जगह हम लिखेंगे लाल किला। लाल किला, उसकी ख्वाहिशात का लाल किला तो बस एक मकान हुआ करता है। फिर उसके बाद है इसीलिए कानून का आईनी, फिर खाली जगह उन्हें नहीं कसे रहता, उन्हें कसे रहता है, इसकी जगह हम लिखेंगे शिकंजा, यानी इसीलिए कानून का आईनी शिकंजा उन्हें कसे रहता है। फिर उसके बाद है अब आप, उसके बाद खाली जगह के नरगे में है, तो यहाँ पर इसकी जगह हम लिखेंगे अगियार, अब आप अगियार के नरगे में है। तो आज का हमारा सवाल ये मुकम्मल हुआ, उसके जवाबात भी मुकम्मल हुए। ये सारी बातें आप ज़हन नशी कर ले, नोटबुक में तहरीर कर ले। इंशाअल्लाह रहमान आने वाला सबक हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अगर मेरे चैनल को आप पहली मरतबा विजिट कर रहे हैं या पहली मरतबा मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी के बटन को ऑन कर दें ताकि हर आने वाले नए वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।